बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, बहुत अहम तरीन डेवलपमेंट, बहुत बड़ी खबर आ रही है कि पाकिस्तान में मौजूद हजारों अफगान शहरी जो अमेरिका जाने का इंतजार कर रहे थे, उनके लिए बहुत बुरी खबर आ गई है। पाकिस्तान ने नोटिस जारी कर दिया है, जबकि दूसरी जानिब नाज़रीन एक और बहुत बड़ी डेवलपमेंट, और वो ये है कि नेतन्याहू और ट्रंप ने मिलकर गजा के मजलूम फलस्तीनियों के साथ एक बड़ा हाथ कर दिया है। ये क्या गेम खेली गई है, इसकी तमाम तर डिटेल आपके साथ हम शेयर करेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को जरूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सके। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त सूरत हाल बड़ी अजीबो गरीब हो चुकी है। पाकिस्तान में मौजूद हजारों अफगान शहरी, आप अंदाजा लगाएं नाज़रीन, एक तरफ तो पाकिस्तान इनके लिए हर किस्म की सहूलतकारी करता है, पाकिस्तान इनको एक खुशहाल मुल्क देखना चाहता है, पाकिस्तान चाहता है कि पाकिस्तान के मगरबी हमसाए जो हैं वो स्टेबल हों, और पाकिस्तान में मौजूद जो उनके लाखों की तादाद में मुहाजिरीन पाकिस्तान ने पनाह दे रखी है उनको वापस भेजें। यहाँ तक कि नाज़रीन पाकिस्तान ने जो अफगान ट्रांजिट ट्रेड है उसको भी जारी रखा हुआ है, बावजूद दोनों तरफ क्लैश पैदा होने के। आप अंदाजा लगाइए नाज़रीन, ये तमाम तर पाकिस्तान कुर्बानियां आज से नहीं दे रहा बल्कि कई दहाइयों से देता चला आ रहा है अफगानिस्तान के लिए, ताकि वहां पे अमनो अमान कायम हो। लेकिन उनकी सरश्त के अंदर शामिल है कि उन्होंने पाकिस्तान के साथ हमेशा गद्दारी करनी है, हमेशा उन्होंने पाकिस्तान के खिलाफ जहर उगलना है, हमेशा उन्होंने पाकिस्तान के खिलाफ दुश्मन के आलाकार बनना है, जिस तरह से अभी भारत के आलाकार बन के पाकिस्तान के अंदर दहशतगर्दी करवा रहे हैं। अब नाज़रीन, आपको ये बताते चलें कि जो खबर आ रही है वो ये है कि दो तरह के पाकिस्तान के अंदर अफगान शहरी रह रहे थे। एक शहरी तो वो थे जो कि मुहाजिरीन बन के आए थे और सोवियत वार के दौरान, और अब पाकिस्तान उनको वापस भेज रहा है। एक वो थे जिनके पास एनओसी था। इनको नाज़रीन जो बाइडन गवर्नमेंट है, अमेरिकन जो साबका गवर्नमेंट है, उन्होंने पाकिस्तान को एनओसी लेके दिया था पाकिस्तान से। इन शहरियों को, इनमें से बेशुमार वो थे जिन्होंने वहां पे काम किया, अफगान तालिबान के खिलाफ उनकी मदद करते रहे, कुछ जासूसी करते रहे, कुछ तर्जुमान थे, यानी जो अफगानिस्तान और उनके दरमियान मुतरजम थे, और कुछ जो है वो उनके दीगर सहूलतकार थे, यानी अपने मुल्क से गद्दारी करने वाले लोग थे, अमेरिका के साथ वफादारी करने वाले। तो अमेरिका ने उनको रखा हुआ था पाकिस्तान के अंदर। अब डोनाल्ड ट्रंप ने आते ही नाज़रीन एक तो दिखाया है ठेंगा, उसने कहा कि कोई भी बंदा हम दाखिल ही नहीं होने देंगे, बाकी जो मौजूद है वहां पे तारकीन वतन उन सबको हम निकालने जा रहे हैं। उन्होंने कहा कि ये हमारा सबसे पहला और प्रायोरिटी वाला काम है, और इस वक्त सूरत हाल ये है कि बाहर के ममालिक से आने वाले जो तारकीन वतन है उनकी वजह से अमेरिका के अंदर अमेरिकन लोगों को जॉब्स अवेलेबल नहीं है। तो अब नाज़रीन उन्होंने कहा है कि उनको अब वापस जो बाइडन इंतजामिया, नाज़रीन जिस तरह से आप देखें, उन्होंने अफरा तफरी में जैसे यहाँ से वो निकाल के लेके गए थे अपने तमाम तर शहरियों अपनी फौज को, और वहां पे इन्होंने अरबों डॉलर का असलहा छोड़ा था। तो उसके बाद ट्रंप उसको अक्सर तनकीद का निशाना बनाते रहते, और अब उसने नाज़रीन ओबामा को और उसके बाद डोनाल्ड ट्रंप को इसको जो बाइडन को सामने बिठा के भिगो भिगो के जो उस अपनी तकरीब के दौरान भिगो भिगो के उन पॉलिसियों के ऊपर तनकीद की और जो जूते मारे। उसने कहा कि जी लोग जो है वो बॉर्डर खोल दिए गए और लोग जो हैं वो ऐसे दाखिल होते गए कि जैसे एक बाड़ा है, उसके अंदर सारे के सारे जो है वो जानवर डाल दिए गए। उसके बाद उसने कहा कि अब जो है वो ऐसा नहीं होगा, मैं पहली फुर्सत के अंदर, एक तो उसने एग्जेक्टिव ऑर्डर, नाज़रीन 78 एग्जेक्टिव ऑर्डर्स हैं जिनके ऊपर उसने दस्तखत किए हैं, और उसमें से एक तो ये कि जी पहले ये होता था अमेरिका के अंदर कोई बच्चा पैदा होता है तो उसको अमेरिकन शहरियत मिल जाती थी। अब उसने कहा जी कि ऐसा नहीं है, जो जिनके पास है वो भी वापस ली जाएगी, और जो वहां पे ऑलरेडी मौजूद लोग हैं उनको भी वापस भेजा जाएगा। तमाम ममालिक के अंदर तारकीन वतन जो है गैर कानूनी तौर पर वापस आएंगे। और उसके साथ उसने कहा कि जो अफगानी इधर आने के ख्वाब देख रहे हैं वो भी ऑर्डर दे दिए गए जी कि वो हम नहीं उनको आने देंगे। तो ये नाज़रीन बहुत बड़ा धचका इनको लगा है। जो अफगानी यहाँ पे मौजूद थे, एनओसी तो पाकिस्तान को उन्होंने जो प्रीवियस गवर्नमेंट उन्होंने दिया हुआ था, डेफिनेटली वो उनको वजीफा वगैरह भी देते होंगे गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान को इनको अकोमोडेट करने के लिए। तो अब जो है पाकिस्तान ने उनको डेफिनेटली नोटिस देना जी वापस जाएं और अपने घर में, और वहां पे जाना इनके लिए शदीद खतरात का बायस है, क्योंकि तालिबान के खिलाफ इन्होंने अमेरिका का साथ दिया हुआ है। और अगर ये वापस नहीं जाते तो फिर पाकिस्तान के अंदर भी ये गैर कानूनी तौर पर रहेंगे,
اور ناظرین یہ اس وقت صورتحال ہے ان کے لیے جو یہاں سے امریکہ جانے کے خواب دیکھ رہے تھے۔ تو دوسری جانب ناظرین ایک اور بہت بڑی خبر آ رہی ہے، اور وہ یہ ہے ناظرین کہ غزہ کے اندر آپ کو پتا ہے سیز فائر ہو گیا، دونوں طرف سے قیدیوں کی واپسی کا سلسلہ بھی جاری ہے، لیکن اس کے ساتھ ہی ڈونلڈ ٹرمپ نے ایک بڑا سلگتا ہوا بیان دیا ہے، اور ڈونلڈ ٹرمپ نے کہا ہے کہ یہ جو جنگ بندی ہے یہ عارضی جنگ بندی ہے، اور اس کے بعد جو جنگ شروع ہوگی اس میں امریکہ اسرائیل کے شانہ بشانہ کھڑا ہوگا۔ تو یہ ناظرین پوری گھٹیا ترین گیم جو ہے وہ کھیلی گئی ہے۔ گیم یہ کھیلی گئی ہے کہ کسی طریقے سے ان کو واپس بلایا جائے، یہ جو فوج ہے، اور واپس بلا کے ادروائز آپ کو پتا ہے کہ جس طرح سے اسرائیل کے اندر اس وقت کوہرام مچا ہوا ہے کہ ہم جو ہے وہ یہ جنگ ہار چکے ہیں، ہم بہت آگے تک گئے ہیں، اور حماس دوبارہ سے جو ہے وہ ایک نئی طاقت بن کے سامنے آئے ہیں۔ تو ڈونلڈ ٹرمپ نے کہا ہے کہ جنگ یہ عارضی جنگ بندی یہ مستقل نہیں ہے، تو اس کے بعد جو ہے وہ یہ چاہتے ہیں کہ اپنے قیدیوں کو یہ واپس لے لیں، اور اس کے بعد پھر حملہ کیا جائے، پھر داخل ہوا جائے غزہ کے اندر۔ تو ناظرین یہ ان کی پلاننگ چل رہی ہے۔ دوسری جانب ممکنہ طور پہ ڈونلڈ ٹرمپ نے ہاتھ کیا اور نیتن یاہو کے ساتھ کہ ہم تمہارے ساتھ مل کے آگے بڑھیں گے، لیکن دوسری جانب ناظرین جو ویسٹ بینک میں انہوں نے کام شروع کیا ہے، ویسٹ بینک میں اس نے جو وہ یہودی تنظیمیں تھی جو حملے کر رہی تھی اور ان کے اوپر امریکہ نے سینکشنز لگائی تھی، وہ پابندیاں ختم کر دی ہیں۔ تو اس سے بھی پتہ چل رہا ہے کہ جو ٹرمپ ہے یا جو بائیڈن ہے یا اوباما ہے، کلنٹن ہے، کوئی بھی ہے وہاں پہ بیٹھا ہوا سیٹ پہ، وہ اسرائیل کی ہی فیور کرے گا، اسرائیل کو ہی سپورٹ کرنا ہے۔ اس نے غزہ کے مسلمانوں نے اپنے بل بوتے پہ، اپنی جرت اور اپنی بہادری سے اور اپنے مصمم ارادوں کی وجہ سے، بہترین حکمت عملی کی وجہ سے اسرائیلی فوج کو بھاگنے پہ مجبور کیا ہے۔ اب ناظرین اگر یہ جنگ دوبارہ شروع ہوتی ہے تو بڑی خوفناک جنگ ہوگی، کیونکہ ان کو بہت ساری کمزوریوں کا، تمام تر کمزوریوں کو جو ہے وہ غزہ کو پتہ چل چکا ہے۔ پہلے کی ہوتا ہے ناظرین، جب آپ جنگ لڑ رہے ہوتے ہیں تو آپ ایکسپیریمنٹ کر رہے ہوتے ہیں، کون سا ہتھیار ہم نے استعمال کرنا ہے، کون سا نہیں کرنا، کس طرح سے کرنا ہے۔ اب جو غزہ ہے اس کے پاس بھی بے شمار، انہیں پتہ ہے کہ اب ہم نے کس ٹائپ کے ہتھیاروں کو ڈیولپ کرنا ہے۔ اور اس کے بعد یمن ہے ناظرین، آپ کو پتہ ہے یمن کے پاس تو ایسے ایسے میزائلز موجود ہیں کہ جن کے بارے میں آپ اندازہ نہیں لگا سکتے کہ کتنے خوفناک ہیں، اور پن پوائنٹ ایکوریسی کے ساتھ وہ ٹارگٹ کو جاڑ کے ہٹ کرتے ہیں۔ اور انہوں نے یہ بھی اعلان کیا کہ اگر دوبارہ حملے شروع ہوئے تو ہم جو ہے ان کی مین لیڈرشپ جو ہے اسے ٹارگٹ کریں گے اور ہٹ کریں گے۔ تو یہ ناظرین تازہ ترین معاملات غزہ کے حوالے سے چل رہے ہیں۔ دوسری جانب ناظرین 90 قیدیوں کو رہا کر دیا گیا، باقی قیدیوں کی اگلے ہفتے جو ہے وہ دوسری کھیپ قیدیوں کی یعنی 3 خواتین کو رہا کیا جائے گا، اور ان کے بدلے 90 سے زیادہ 100 کے قریب جو قیدی ہیں ان کو لایا جائے گا واپس۔ تو غزہ کے اندر اس وقت ناظرین بڑے افسوسناک مناظر بھی ہیں، جہاں جہاں پہ جو ملبہ ہے وہ ہٹایا جا رہا ہے تو نیچے سے کھوپڑیاں نکل رہی ہیں، یعنی کہ باڈیز جو ہیں وہ ڈسپوز ہو چکی ہیں، اور وہاں پہ اب نشانیوں کے ذریعے، کپڑوں کے ذریعے لوگ اپنے پیاروں کو ڈھونڈ رہے ہیں۔ اکثر وہ ہیں ناظرین کہ جن کے کھوپڑیوں کے اندر یہاں پہ نشان پڑے ہوئے ہیں، جو اسرائیلی فوج کی جانب سے ان کو ڈائریکٹ گولیاں ماری گئیں۔ افسوسناک اور دل دہلا دینے والے مناظر اس وقت جو ملبہ ہے اس کے نیچے نظر آ رہے ہیں۔ یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس ہیں۔ اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ وارث۔